अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं भी बहुत बढ़िया हूँ। तो वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल रिएक्ट विद मनु। और जो मेरे चैनल पर न्यू है, फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं, तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट होने से पहले आप हमें सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियोस की कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना कर सके। जैसे कि आप सबको पता है कि बहुत ही जल्द रमजान स्टार्ट होने वाले हैं, तो आज की जो मेरी वीडियो है जिसपे हम रिएक्ट करने वाले हैं वो भी रमज़ान से रिलेटेड वीडियो होने वाली है। और क्योंकि रमज़ान स्टार्ट होने वाले हैं, सब लोग बहुत एक्साइटेड हैं और मैं भी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ और इसी से रिलेटेड मैंने ये वीडियो बनाई है। तो आप सबको रमज़ान स्टार्ट होने से पहले ये वीडियो ज़रूर सुननी चाहिए। और ये वीडियो एक बयान है और जिसे बहुत ही अच्छे तरीके से पेश किया है मौलाना मोहम्मद रज़ा साकिब मुस्तफ़ी जी ने। और उनके बयान वाकई में बहुत अच्छे होते हैं और बहुत ही अच्छे तरीके से वो हमें समझाते हैं। तो आप लोग ये वीडियो को पूरा देखिएगा, एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि हो सकता है कि ये वीडियो में कुछ ऐसी चीज़ें हो जानने वाली जो आपको भी पता नहीं हो। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा। और अब हम देर ना करते हुए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चलिए दोस्तों। ये महीना अल्लाह की रहमतों का मौसम बहार है। छम छम रहमतें बरसती हैं, अनवार उतरते हैं, गुनाहगारों को आतिशे दोज़ख से नजात बख्श दी जाती है। तो इसका इस्तकबाल करना, इसके लिए इंतज़ार करना, गिन गिन के दिन गुजारना, लम्हे और साआतें बसर करते हुए बार बार माह सियाम का जिक्र करना, इस महीने के साथ मोहब्बत की दलील है और इस महीने के साथ मोहब्बत अल्लाह से मोहब्बत की दलील है। इसलिए इस महीने का इस्तकबाल करना, इसके लिए तैयारी करना, अपने घर को साफ करना, इसके लिए अपनी औलाद के दिल में शौक़ पैदा करना और माहौल पहले पैदा करने की कोशिश करना, ताकि जो ही ये माँ जलवागर हो तो रोज़ा रखने का मिजाज पैदा हो चुका हो, तिलावत कलाम मजीद का मिजाज पैदा हो चुका हो, दीगर नवाफल और अच्छे आमाल बजा लाने की आदत पड़ चुकी हो। तो शाबान में ही इसकी तैयारी होती है ताकि रमज़ानुल मुबारक आते ही हम पूरी तरह से मुस्तआद और फ़आल हो करके इस महीने की बरकतों को समेट लें। अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जब माह सियाम आता है, फ़ुतिहत अबवाबुल जन्ना, तो जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए जाते हैं और जन्नत के 8 दरवाज़ों में से एक दरवाजे का नाम बाबुर रैयान रखा गया है, जो सिर्फ रोज़ादारों के इज़ाज़ व तकरीम के लिए है। रोज़ादार उस दरवाजे से गुजर के जन्नत जाते हैं। हज़रत सैयदना सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि तो रमज़ानुल मुबारक से कबल हुजूर ने ये खुतबा इरशाद किया, या अय्युहन्नास, ऐ लोगो, कद अज़ल्लकुम शहरुन अज़ीम, अल्लाह ने तुम्हारे ऊपर एक बहुत पाकीज़ा पुरनूर आली मर्तबत महीना साया फिगन कर दिया है। शहरुन फीहे लैलतुन खैर मिन अल्फ शहर, उस महीने में एक ऐसी रात है जो 1000 महीने से बेहतर है। जालल्लाहु सियामहु फरीदा व क़याम लैलतिन ततव्वुआ, उस महीने के दिन के रोज़े फ़र्ज़ करार दिए गए और रातों का क़याम नफल बनाया गया। वमन तक़र्रबा फ़ीहि बिख़स्लतिन मिनल खैर काना कमन अद्दा फ़रीदतन फ़ीमा सवाहु, एक नफल का सवाब एक फ़र्ज़ के बराबर इस महीने में कर दिया जाता है। वमन अद्दा फ़रीदतन काना कमन अद्दा 70 फ़रीदतन फ़ीमा सवाहु, और अगर कोई एक फ़र्ज़ अदा करता है तो उसको 70 फ़राइज़ का सवाब मिलता है। वह हुवा शहरुस सब्र, ये महीना सब्र से खाता है। होने के बावजूद भी इंसान तनावुल नहीं करता। ठंडा मीठा मशरूब मुयस्सर है और ज़ुबान कांटा बन गई, हल खुश्क हो गया, लेकिन इसके बावजूद भी एक घूंट हलक से नीचे उतारने का रवादार नहीं होता। तो ये सब्र की आदत डालता है। और सुनो, सब्र का सवाब जन्नत है। व शहरुल मवासात, और ये हमदर्दी का महीना है, बाहमी प्यार का महीना है।
उल्फतें बांटने का महीना है, नरम दिली का महीना है, एक दूसरे के एहसास का महीना है। जब कोई शख्स भूख और प्यास काटता है तो उसको फिर महसूस होता है, बिलखुसूस उमरा, कि भूख क्या बला होती है। और जो नाने शबीना को तरसते हैं और जिन्हें खाना मुयस्सर नहीं आता, उनकी जिंदगियां कितनी तल्ख होती हैं। तो भूख और प्यास एहसास पैदा करती है। वशहरुन युज़ादु फीहि रिज़्कुल मोमिन, और ये ऐसा मुबारक महीना है जिसमें मोमिन का रिज्क बढ़ा दिया जाता है। गुरबा तक भी अल्लाह की नेमतें वो पहुंचती हैं जो आम दिनों में उनको मुयस्सर नहीं होती, और उमरा भी नेमतों का लुत्फ लेते हैं, इसलिए कि भूख काटने के बाद जब उनको नेमत मुयस्सर आती है तो फिर उन्हें एहसास होता है। वमन फत्तरा फीहि साइमन काना मगफिरतन लिजुनूबिही, जिसने रोजादार का रोजा इफ्तार करवाया, ये इफ्तारी गुनाहों की मगफरत और आतशे दोजख से गर्दन की आजादी का मुजदा जहां फिजा बन जाएगा। वकान लहू मिस्लु अजरिही मिन गैर अन यनकुसा मिन अजरिही शै, और रोजा इफ्तार करवाने वाले को रोजा रखने वाले जितना अजर ही दिया जाएगा, लेकिन रोजा रखने वाले के अजर में भी कोई कमी नहीं वाक़या होगी। तो सहाबा का तो दिल तड़पने लगा कि ये कितनी बड़ी बात है। उन्होंने कहा, ए अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम में से तो हर बंदा ये ताकत नहीं रखता कि रोजादार को रोजा इफ्तार करवा दे, तो ये तो फिर अहले ज़र ही ये सआदत हासिल कर पाते हैं। हुजूर ने इरशाद फरमाया, युतिल्लाहु हाज़ा सवाब, ये सवाब अल्लाह उस शख्स को भी अता करेगा। मन फत्तरा साइमन अला मज़क़ति लबनिन और तमरतिन और शरबतिन मिन मा, जिसने किसी का रोजा एक घूंट दूध से खलवा दिया या एक खजूर से खलवा दिया या पानी के एक घूंट से उसका रोजा इफ्तार करवा दिया। वमन अशबा साइमन, और जिसने सही एहतमाम के साथ रोजेदार को अच्छा खाना खिलाया, अच्छी पुरतकल्लुफ इफ्तारी दी, सकाहुल्लाहु मिनल हौज़ शरबतन ला यज़मउ हत्ता यदखुलल जन्नह, उसको हौज़े कौसर से ऐसा जाम मिलेगा 50,000 साल के दिन में उसको दोबारा प्यास नहीं लगेगी, यहां तक कि जन्नत में चला जाएगा। फरमाया, वहुवा शहरुन अव्वलुहु रहमा, ये वो महीना है जिसके पहले 10 दिन रहमत हैं और उसका दरमियानी अशरा औसतहु वो मगफिरत है, व आखिरुहु इत्क़ु मिनन नार, और उसका आखिरी अशरा जो है वो आतिश दोज़ख से निजात का ज़ामिन है। कहा कि 4 काम इस महीने में कसरत के साथ करो, वो 2 खसलतें, 2 काम जिनके ज़रिए से तुम अपने रब को राज़ी कर सको। फ़शहादतु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, वो गवाही देना है ला इलाहा इल्लल्लाह, व तस्तग़फिरूनहु, और तुम कसरत से इस्तिग़फ़ार करो, अल्लाह से बख्शिश मांगो, अल्लाह से जन्नत तलब करो और दोज़ख से पनाह मांगो। तो ये काम जो तुम्हारी ज़रूरत है तुम इस महीने में कसरत के साथ करो। रोज़ा फ़र्ज़ क्यों किया गया? सवेर से लेकर शाम तक सब कुछ होने के बावजूद भूख और प्यास में वक्त गुजारना और मुयस्सर होने के बावजूद एक घूंट भी हलक से नीचे न उतरने देना, आखिर इसमें क्या हिकमत थी? तो ये बात अच्छी तरह से हमें समझ लेनी चाहिए कि ये सिर्फ खाने पीने को तर्क कर देना ही नहीं है, बल्कि उन मकासद जलीला के हुसूल के लिए रोज़ा रखा जाता है जो मोमिन की ज़िंदगी का मकसूद है। और अगर कोई शख्स खाना पीना तो तर्क कर देता है लेकिन उन उमूर से नहीं रुकता जिन उमूर से रोकना इन रोज़ों का मकसूद था, तो उसका रोज़ा नहीं कहलाता। मेरे और आपके आका मौला हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मल्लम यदा कौल ज़ूर वल अमल बिही फलैसा लिल्लाहि हाजतुन फ़ी अन यदा ताअमहु व शराबहु, जिसने झूठ और उस पर अमल करना ना छोड़ा, झूठे काम तर्क नहीं किए, उसका भूखा और प्यासा रहना अल्लाह को मंजूर नहीं। अल्लाह को कोई ज़रूरत नहीं कि वो भूख और प्यास काटे। रोज़े में तो उन उमूर से भी रोक दिया गया जो उमूर
عام زندگی میں جائز تھے، جو مشروع تھے، مباح تھے، لیکن روزے میں ان جائز مباح امور سے بھی منع کر دیا گیا۔ طیب اور طاہر کھانے، خوبصورت مشروب، ان سے روک دیا گیا۔ آپ آب زمزم بھی نہیں پی سکتے جبکہ وہ متبرک پانی ہے۔ شہر مدینہ میں بیٹھ کر شہر مدینہ کی پکی ہوئی کھجوریں بھی آپ نہیں لے سکتے، اس لیے کہ آپ روزے سے ہیں۔ تو روزے میں آپ کو متبرک چیزیں کھانے سے بھی روک دیا گیا، متبرک مشروب پینے سے بھی منع کر دیا گیا۔ تو مجھے بتائیے، جو رب آپ کو متبرک مشروب اور پاکیزہ کھانوں سے بھی ایک مخصوص وقت کے لیے روک رہا ہے، تو جن امور سے عام زندگی میں شریعت اسلامیہ نے ہمیں منع کیا، ہمارے رب نے ہمیں منع کیا، تو اگر روزے کے دوران ہم وہ امور بجا لائیں تو پھر روزے کی مقصدیت حاصل نہیں ہوگی۔ تو اسی لیے فرمایا، جس نے جھوٹ اور جھوٹے کام نہیں چھوڑے، اس کے بھوکا اور پیاسا رہنے کی اللہ کو کوئی ضرورت نہیں ہے۔ تو وہ یہ چاہتا ہے کہ میرے بندے ان امور سے بھی جب رک جائیں گے جن امور سے عام زندگی میں نہیں روکا گیا، تو وہ لازمی طور پہ ان امور سے رکنے کی کوشش کریں گے جن امور سے اسے منع کیا گیا ہے۔ تو جب یہ چیز انسان کا فہم، انسان کی عقل اور انسان کی خرد طے کرتی ہے، تو پھر لا محالہ طور پہ رکنے کی عادت اس کے اندر تقوی کی نشأت کا ذریعہ بنتی ہے۔ آپ نے عمومی طور پہ دیکھا ہوگا کہ رمضان المبارک کا ماہ نور جب اختتام کو پہنچتا ہے، ہمارے سامنے عید کے 2-4 دن بھی یہ مشق رہتی ہے، اچانک کوئی مشروب آیا اور پینے لگے تو رک گئے، وہ کہیں ہمارا روزہ تو نہیں، لیکن پھر خیال آتا نہیں ہم روزے تو نہیں ہیں، آج تو عید کا دن ہے، تو ہم پی لیتے ہیں۔ چونکہ پورا مہینہ دن بھر ہم مشروبات سے رکے رہے اور آج بھی دن کے اجالے میں ہمیں پانی دیا گیا تو ایک دم ہمیں جھجک پیدا ہوئی، لیکن پھر ہمیں یاد آیا کہ اب روزے بیت گئے ہیں اور میں روزے سے نہیں ہوں۔ تو جو چیز جائز اور مشروع تھی، ایک وقت کے لیے اس چیز سے بھی ہم رکے تو ہماری طبیعت کے اندر یہ ملکہ پیدا ہو گیا کہ ہم اس سے رکنے کا مزاج پیدا کر لیتے ہیں۔ تو اگر ہم ان امور سے رک جاتے ہیں جن کو شریعت اسلامیہ نے منع کیا ہوا ہے، تو پھر دوبارہ جب اس کو کرنے لگتے ہیں تو پھر ہمارا ہاتھ بھی رکے گا، اور پھر ہم مستقل اپنے ہاتھ کو روک سکتے ہیں کہ ہاں میاں یہ روزے میں بھی چیزیں منع تھی اور روزے کے بعد بھی یہ چیزیں ہمارے اوپر منع ہیں۔ تو ایک ملکہ پیدا ہو جائے گا ان امور منہیات سے رکنے کا، ان سے باز رہنے کا۔ تو گویا یہی تقوی ہے کہ جو اللہ جل شانہ نے ہمارے اوپر حرام کیا ہے اس سے ہم رک جائیں، جس کام کے کرنے کا حکم دیا ہے اس کام کو ہم بجا لائیں۔ جس طرح ڈھال آپ کر دیتے ہیں جنگ میں برستے ہوئے تیروں کے سامنے، تو وہ تیر ڈھال سے ٹکرا کے گر جاتے ہیں اور آپ کو نقصان نہیں پہنچتا، تو روزہ بھی آتش دوزخ سے ڈھال ہے، جہنم کی آگ سے بچانے والا ہے۔ روزے دار کو اللہ کی خاص رحمت نصیب ہوتی۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ روزے دار کو 2 خوشیاں نصیب ہوتی ہیں۔ ایک خوشی اسے تب ملتی ہے جب وہ روزہ کھولتا ہے، جب سارے دن کی بھوک اور پیاس کاٹنے کے بعد شام کے لمحے ہوتے ہیں اور پھر روزہ منزل تک پہنچتا ہے، تو کس مسرت اور خوشی اور سرشاری کے عالم میں روزہ دار ہوتا ہے کہ شکر ہے کہ اتنی لمبی اور اتنی سخت گرمی کے ماحول کی شدت کے باوجود اللہ تعالیٰ نے مجھے روب منزل کیا۔ تو اس وقت ایک احساس اس کے ساتھ جڑا ہوتا ہے، اور پھر جب وہ ٹھنڈا اور میٹھا مشروب اپنے کام و دہن میں ٹپکاتا ہے اور وہ ٹھنڈا میٹھا مشروب اس کی رگوں کو تر کرتے ہوئے معدے کی طرف بڑھ رہا ہوتا ہے، اس کی زبان بولے نہ بولے دل اللہ کا شکر ادا کر رہا ہوتا ہے، اس کا ایک ایک عضو بدن رب کا شکرانہ ادا کر رہا ہوتا ہے۔ وہ ٹھنڈا اور میٹھا مشروب رگوں کو تر کرتا ہوا آگے بڑھتا چلا جاتا ہے، لیکن شکرانے کا وہ پیکر بن جاتا ہے۔ وہ ایک مسرت، ایک خوشی کا عالم ہوتا ہے کہ روزہ بھی نب گیا، سارے دن کی تکلیف بھی کٹ گئی،
اور اللہ نے مجھے افطار کے لمحوں تک پہنچایا. فرمایا روزے دار کو ایک خوشی تب ملتی ہے جب وہ روزہ کھولتا ہے. وَفَرْحَةٌ عِنْدَ لِقَاءِ رَبِّهِ, اور دوسری خوشی روزہ دار کو تب ملے گی جب روزے کے صلے میں اللہ اپنا دیدار عطا فرمائے. بنی آدم کے جتنے بھی عمل ہیں 10 سے لے کر 700 گنا تک اس کا ثواب اولاد آدم کو اس کا دیا جاتا ہے. جتنا گڑ ڈالو اتنا ہی میٹھا. تو بعض کو 10 گنا, بعض کو 70 گنا, بعض کو 100 گنا, بعض کو 700 گنا. تو 10 سے لے کر 700 گنا تک بندے کے اعمال کا صلہ دیا جاتا ہے. لیکن میرے حضور نے فرمایا لیکن روزہ جو ہے اللہ فرماتا ہے وہ میرے لیے ہے اور اس کا اجر میں خود عطا کروں. جب وہ خود عطا کرے گا تو کتنا عطا کرے گا. سخی اتنا بڑا ہو تو پھر کیا عطا کرے گا. بلکہ بعض نے اس کو عجزی ہی کی بجائے اجزا پڑھا ہے بصیغہ مجہول, کہ روزہ میرے لیے ہے اور اس کی جزا میں خود ہوں. باقی اعمال کی جزا جنت ہے, جنت کی نعمتیں ہیں اور بہت کچھ ہے, لیکن روزے کی جزا میں خود ہوں. اور جس کو وہ خود مل گیا پھر جنت میں مل گئی, جنت والا جو مل گیا پھر جنت بھی مل گئی, جنت کی نعمتیں بھی مل گئیں. تو روزہ اللہ کی خوشنودی کا ذریعہ ہے, اس کی رضا کا ذریعہ ہے. تو خوش نصیب لوگ روزے کی برکتیں حاصل کرتے ہیں. اور ایک روایت میں آتا جب رمضان المبارک کا آغاز ہوتا ہے اللہ اہل ایمان کو, اپنے بندوں کو محبت کی نظر سے دیکھتا ہے, اور اللہ جس کو محبت کی نظر سے دیکھ لے پھر اسے کبھی عذاب نہیں دے گا. اللہ اکبر. تو یہ روزہ دار کے لیے اللہ کی کرم نوازیاں ہیں, اللہ کی رحمتوں کے اجالے ہیں جو اس کے اوپر برستے ہیں. تو میں اور آپ اس ماہ انور کو, اس ماہ نور کو اس طرح سے گزاریں کہ ہمارے اندر کے پاپ دھل جائیں, ہماری غلاظتیں گناہوں کی مٹ جائیں, ہمارا سینہ صاف ہو جائے, ہم اہل ایمان کے لیے کشادہ دل ہو جائیں. ہمیں جو ہے وہ جھوٹ سے, تکبر سے, بخل سے, ریا سے اور دیگر امور بد سے اجتناب کرنے کی عادت پڑ جائے. روزہ جو سکھانا چاہتا ہے ہم وہ اس سے سیکھ لیں, اور روزے کی برکات ضبط نفس کی صورت میں ہمیں نصیب ہو جائیں. تو ہم روزے کے بعد بھی, ماہ صیام کے گزرنے کے بعد بھی ایک نئی زندگی لے کر, ایک تازگی لے کر, ایک نور و روشنی لے کر کے جو ہے وہ معاشرے کے, اسلامی معاشرت کے ایک اہم فرد کی صورت کے اندر جو ہے وہ سامنے آئیں. تو اللہ اس ماہ صیام کی برکتیں ہمیں نصیب فرمائے. ہر سال مہینہ آتا ہے, گزر جاتا ہے, ہم پورا مہینہ بھوک کاٹتے ہیں اور پھر وہاں کے وہاں ہی کھڑے رہتے ہیں. تو پھر ہمیں سوچنا چاہیے, لیکن اگر تبدیلی آتی ہے تو پھر شکریہ ادا کرنا چاہیے. آج کی اس تاریخ میں ہم عزم کر کے اٹھیں کہ ہمارا یہ ماہ صیام ہماری زندگی میں ایک سنگ میل ثابت ہوگا, اور ہم ایک نئے باغپن کے ساتھ, نئے عزم کے ساتھ یہ مہینہ گزاریں گے اور ضبط نفس سیکھیں گے اس مہینے سے. تو ویڈیو کو دوسروں تک شیئر ضرور کریں. جزاک اللہ. تو فرینڈس, آپ لوگوں نے ویڈیو دیکھی اور آپ لوگوں کو سمجھ آیا ہوگا. ویڈیو میں بہت ساری ایسے جاننے والی اور سیکھنے والی باتیں بتائی گئی ہیں جو مجھے بھی نہیں پتہ تھی, اور ہو سکتا ہے بہت سے لوگوں کو نہیں پتہ کہ روزہ کیوں رکھتے ہیں اور روزہ رکھنے کے معنی کیا ہیں. سب کو پتہ ہی ہے کہ رمضان کا جو ہے پاون مہینہ یعنی کہ پوتر مہینہ آنے والا ہے, اور رمضان جو ہے برکت اور رحمت کا مہینہ ہے, اور مغفرت دوزخ سے آزادی کا مہینہ ہے. اس مہینے گناہگاروں کو دوزخ سے آزاد کیا جاتا ہے, اور اس مہینے کا استقبال کرنا یعنی انتظار کرنا اور تیاری کرنا مطلب اس مہینے سے محبت کی دلیل ہے. رمضان کا مہینہ ہمیں صبر سکھاتا ہے. سب کچھ ہونے کے باوجود بھی ہم اپنے اللہ کے لیے بھوکے اور پیاسے رہتے ہیں, اور روزے ہمیں جہنم کی آگ سے بھی بچاتے ہیں. روزے دار کو اللہ کی خاص رحمت نصیب ہوتی ہے, اور روزے دار کو 2 خوشیاں نصیب ہوتی ہیں. روزے دار کے لیے 2 خوشیاں ہیں, ایک یہ کہ جب وہ افطار کرتا ہے, اور دوسری خوشی تب ہوتی ہے جب روزے رکھنے کے بدلے اللہ انہیں روزے دار کو مطلب اپنا دیدار کرائے گا. اللہ فرماتا ہے کہ روزہ میرے لیے ہے اور اس کا رزق اللہ میں خود ہوں. تو آپ لوگوں نے دیکھا دوستوں کہ روزے رکھنے کا مطلب صرف اتنا نہیں ہے کہ بھوکے پیاسے ہی رہنا ہے, بلکہ ہمیں جو ہے کچھ جو برائیاں ہوتی ہیں ان چیزوں کے بھی روزے رکھنے ہیں, مطلب ان چیزوں سے بھی دور رہنا ہے,
झूठ बोलना, बुरे काम करना, ये चीजें भी नहीं करनी है इन दिनों में। स्पेशली मतलब कि अगर हमें अपने आप 1 महीना भी हमने ये चीज कर लिया तो अपने आप वो रूटीन में हमारे आ जाता है, आदत पड़ जाती है, फिर हम वो चीज खुद ही छोड़ देंगे, वो चीजें नहीं करेंगे। तो ये चीज भी एक है कि खाली सिर्फ ये नहीं है कि आपको सिर्फ अपने खाने पीने का ही ध्यान रखना है कि खाना पीना नहीं खाना है, उसका ही रोजा रखना है, बल्कि अपने मन के विचारों का भी रोजा रखना है। मतलब कि कोई बुरे विचार ना आए, किसी के लिए गलत ना सोचे, किसी का गलत ना करे, ना झूठ बोले, ना किसी से नफरत करे। सभी लोगों से प्यार करें, प्यार फैलाएं, नफरतों के बीज ना बोए, ना ही नफरत फैलाएं। प्यार मोहब्बत से एक दूसरे के साथ रहे, चाहे वो कोई भी किसी भी धर्म का हो, किसी के लिए मन में वैर ना पाले, हमेशा सबके लिए दुआ करें। और बस यही रमजान का त्योहार हमें यही सिखाता है कि हर किसी के लिए अच्छा सोचे और अच्छा करें। तो फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो पसंद आई है तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए, एंड कमेंट करके बताइएगा कि नेक्स्ट वीडियो में कौन सी टॉपिक पे बनाऊं। हम आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।